Assalamualaikum dear students, I am Adil Razak and welcome to my YouTube channel Adil Razak taught physics. Dear students, एग्जाम का सीजन है, एग्जाम आने वाले हैं और अब जिस घड़ी का इंतजार था वो घड़ी नजदीक है और वो घड़ी क्या है? वो है एग्जाम्स. एग्जाम फीवर है, एग्जाम सीजन है, एग्जाम फेज आ गया है. तो बच्चे जो हैं वो बेचारे डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं. उनको ये डर है कि जो हमने पढ़ा हुआ है कहीं भूल ना जाए. और बेचारे फैमिली प्रेशर, फिर सोसाइटी प्रेशर, इतने नंबर तुम्हारी कजन के थे, तुम्हारे नंबर इतने. तो ये सारे वो मसले हैं जो इस टाइम बच्चे फेस कर रहे हैं. तो इस वीडियो लेक्चर में मैं अपने उन तमाम स्टूडेंट्स को जो है गाइडलाइन देने आया हूं, उनकी जो है हिम्मत बनाने आया हूं कि भैया ये जो टाइम है ये भी इंशाल्लाह गुजर जाएगा, लेकिन इसको गुजारना कैसे है वो गाइडलाइंस मैं आपको इस मुख्तसर वीडियो लेक्चर में दूंगा. तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले जो बच्चों ने हमसे सवाल किया है कि सर ये बताएं करना क्या है, पास कैसे होना है. तो कुछ ऐसे भी शहजादे हैं जिन्होंने जो है वो जिनके अपने कोई प्रॉब्लम से, कोई फैमिली प्रॉब्लम, कोई सोशल इशू, 100 तरह की चीजें होती हैं, बेचारों की तैयारी नहीं हो सकी. तो सर बताएं पढ़ना कैसे. तो देखें भाई, इंपॉर्टेंट चीज है आपका रिजल्ट. एफर्ट आपको करनी पड़ेगी, पढ़ना आपको पड़ेगा. किसी की बातें, किसी की नसीहत, किसी के गेस्ट पेपर तब तक अमल नहीं करेंगे, तब तक वो प्रैक्टिकल नहीं होंगे जब तक आप नहीं पढ़ोगे. तो इसीलिए सबसे पहले ओवर थिंकिंग, सोचना, परेशान होना, डिप्रेशन, ये चीजों को रखो एक साइड पे, इनको किल करो. और करना क्या है? करना है आपने मेहनत, आपने पढ़ना है, आपने एक स्ट्रिक्ट रूटीन को फॉलो करना है और आपने मेहनत करनी है. अब ऐसा भी नहीं करना कि आप खाना पीना भूल जाओ, आप अपनी नींद ना पूरी करो. अगर आप ऐसे करोगे तो बेटा रिजल्ट जो है वो और खराब हो जाएगा. बच्चे पूरा साल पढ़ते हैं, पूरा साल मेहनत करते हैं, लेकिन एंड पे आके बेचारे टेंशन लेते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, उनकी नींद नहीं पूरी होती, उनकी डाइट प्रॉपर नहीं होती, बीमार हो जाते हैं. और जो 2 साल की आपकी मेहनत है वो सारी जो है वेस्ट हो जाती है. तो इसीलिए अपने आप का आपने सबसे ज्यादा ख्याल रखना है. ये जो आपके 25 से 20 दिन हैं, जो आपके एग्जाम के दिन हैं, इन दिनों में आपने अपनी एक्स्ट्रा केयर करनी है. बच्चा इन्हीं दिनों में अपनी केयर छोड़ देता है. इन दिनों में अपनी खुराक पूरी रखें, इन दिनों में अपनी नींद पूरी रखें. अब नींद या मतलब ये नहीं कि आप सोए रहे सारा दिन, बस अल्लाह पास करेगा, चौक बंदिया रजाई अल्लाह पास करेगा. नहीं, ऐसा नहीं है. आपने एटलीस्ट 6 घंटे लाजमी सोना है. ये जो वीडियो ये पेरेंट्स देख रहे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि इन बच्चों के खाने का और इनके सोने का एक प्रॉपर शेड्यूल बनाएं और इसको फॉलो भी करो. बच्चा है, बच्चे ने सारी रात बैठ के पढ़ते रहना है, दिन उसने सोया रहना है. तो भाई दिमाग जो है ना, इट्स लाइक अ हार्ड डिस्क. इसके अंदर डाटा सेव करना होता है. तो डाटा तभी सेव होता है जब ये फ्रेश हो, जब ये अच्छी तरह से एक्टिव हो, फिर आप इसके अंदर इंफॉर्मेशन स्टोर करवा सकते. तो अब आपने मेरी बातें ध्यान से सुननी. पहली चीज, पढ़ना कैसे है. प्रेशर है. आपने अपने दिमाग में ये बात नहीं सोचनी कि भाई मुझे भूल रहा है, मुझे ये चीज भूल रही है. क्योंकि बच्चा जो टॉपर भी है ना, वो भी हमारे पास आता है, सर टेंशन हो रही है, परेशानी हो रही है. बुक खोलते हैं तो लगता है कि कुछ भी नहीं आता, बुक बंद करते हैं लगता है सारा कुछ आता है. तो ये जो मूड स्विंग्स हैं हमारे, ये जो हमारे मूड स्विंग्स हैं, इनका हल क्या है? इनका हल है कॉन्फिडेंस. आपने जो पढ़ लिया है ना, आपने इतने टेस्ट दे दिए हैं, आपने इतने क्विज़ेस दे लिए हैं, इतने अच्छे आपने नंबर लिए हैं, इतना अच्छा आपने परफॉर्म किया है. तो अब आपने करना क्या है? आपने उसके ऊपर साबित कदम रहना है. आपने उसके ऊपर डट जाना है, उसके ऊपर रिजिड होना है और अल्लाह पाक से दुआ करनी है कि जो मैंने पढ़ा है वो मेरे दिमाग में महफूज रहे और मुझे अच्छे से अच्छे नंबर मिले. तो सबसे पहले बिल्कुल भी टेंशन, डिप्रेशन, इसका शिकार नहीं होना. आपने मेहनत की है, आपने एफर्ट की है, तो इंशाल्लाह आपकी वो मेहनत, वो आपकी एफर्ट अल्लाह पाक जाया नहीं करेगा. हम फिजिक्स में बात करते हैं लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. अगर एनर्जी खर्च की है, एनर्जी कैन नाइदर डिस्ट्रॉय, एनर्जी कैन नाइदर क्रिएटेड. एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती. तो समटाइम्स अल्लाह पाक रिवार्ड इंसान को थोड़ा लेट दे देते हैं और ऐसा देते हैं कि वो इंसान के वहमो गुमान में भी नहीं होता. तो आपने इस चीज को नहीं सोचना. ये मैं आपको फिर कह रहा हूं, अच्छे बच्चे बन के आपने जो पढ़ा है आप उसके ऊपर साबित कदम रहे. इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपका रिजल्ट बहुत अच्छा होगा. पहली चीज. अच्छा, दूसरी चीज, जिन शहजादों ने अभी पढ़ना शुरू करना है, अल्लाह उनको हिदायत दे. सबसे पहले तो मेरी ये दुआ है और अल्लाह पाक उन पे भी अपना खास फजलो करम करे. भाई आप लोग भी अच्छे बच्चे बन के अब बुक्स पकड़ लो और पढ़ना शुरू कर दो. अब पढ़ने का स्टाइल क्या है? ये स्टाइल तमाम बच्चे फॉलो कर सकते हैं,
چاہے وہ ٹاپرز ہیں چاہے وہ ایوریج ہیں یا جنہوں نے بھی پڑھنا شروع کرنا ہے. پڑھنا کیسے؟ پڑھنا ایسے ہے کہ بھائی سب سے پہلے آپ نے آبجیکٹو کرنے ہیں. کیا بولا میں نے؟ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنے ہیں؟ آبجیکٹیوز. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آبجیکٹیوز کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے کرنے ہیں شارٹ کوسچن، کیونکہ شارٹ کوسچن سب سے زیادہ ویٹیج رکھتے ہیں. جی تو میں بات کر رہا تھا کہ آپ نے سب سے پہلے ایم سی کیوز کرنے ہیں، پھر آپ نے شارٹ کوسچن کرنے، کیونکہ اس کی ویٹیج بہت زیادہ ہے ہر پیپر میں. تو اسی لیے ایک پراپر ترتیب بناؤ اور اس کے اکارڈنگ پڑھو. یہ نہیں ہے کہ ایک دن ایم سی کیو کر لیے پھر 2 شارٹ کر لیے پھر ایک لانگ کر لیا. نہیں، آپ اگر ڈائریکشنل ایفرٹ کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت پازیٹیو ریزلٹ ملے گا. یہ نہیں کرنا. اب ایسے ہوتا ہے کہ بھئی ہم پڑھ رہے ہیں، ساتھ کسی فرینڈ نے سوال سینڈ کیا کہ تمہیں یہ آتا ہے، وہ ٹینشن آ گئی، یہ تو آتا نہیں ہے، اب کیا ہوگا، یہ وہ سارا رکھا سائڈ پر، اس ایک سوال کو دیکھنا شروع کر دیا. آپ نے جب پڑھنا ہے نا تو آپ کو بہت ریجڈ ہونا پڑے گا کہ بھائی یہی چیز پڑھنی ہے، ایک دفعہ اس کو کروں گا پھر میں نے آگے چلنا ہے. اسی طرح اگلی چیز کیا ہے کہ بھئی کسی بھی چیز کو سیکھنے کے، سمجھنے کے اور اچھا رزلٹ لینے کے آپ نے ایک کلیہ جو ہے، جو میں نے فارمولا بنایا ہے، وہ آپ نے یاد رکھنا. بچہ کہتا ہے کہ میں نے پڑھ لیا ہے، مجھے سمجھ بھی آ گیا، میں نے سیکھ بھی لیا، میں نے پڑھ بھی لیا، میں نے سیکھ بھی لیا، میں نے سمجھ بھی لیا، لیکن مجھے لگتا ہے مجھے پھر بھول جائے گا. اب یہاں پہ جو مسنگ لنک ہے وہ کون سی کنڈی ہے، وہ کون سی چیز ہے کہ جو ان تمام چیزوں کو جوڑ کے رکھے گی؟ اور وہ ہے پریکٹس، جس کو ہم بولتے ہیں عملی تجربہ. آپ نے 3 چیزیں کرنی ہیں. 3 چیزیں کون سی کی؟ آپ نے پڑھ لیا، آپ نے سیکھ لیا، آپ کو سمجھ بھی آ گئی، لیکن اب اگر آپ کا رزلٹ نہیں آ رہا تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ بھائی پریکٹس نہیں کرتے. تو جو چیز نہیں آتی اس کی پریکٹس کرو، بار بار کرو، بار بار کرو، لکھو اس کو اپنے ہاتھوں سے، لکھ کے اس کی پریکٹس کرو. اور ایٹ دی اینڈ شارٹ کوسچنس کو آپ نے کرنا ہے اچھے طریقے سے. آپ کو پیپر سکیم کا پتا ہونا چاہیے، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ بھئی کون سی چیز امپورٹنٹ ہے. آپ نے کالجز کے اندر، اکیڈمیز کے اندر اتنے ٹیسٹ دیے ہیں، یقین مانے اتنے ٹیسٹ دینے کے بعد تو بچے کو خود پتا چل جاتا ہے کہ بھئی کون سا سوال امپورٹنٹ ہے، کون سا آنا ہے، کون سا نہیں آنا. اچھا ایک چیز، اس بار کرونا کی وبا نہیں ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، سارے سبجیکٹس کے پیپر ہونے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس دفعہ سکیمز کو تھوڑا سا چینج کیا گیا، تو اسی لیے آپ نے جو لیٹسٹ سکیم ہے اس کے ساتھ آپ اپڈیٹڈ لازمی رہیں اور اس کے اکارڈنگ آپ پڑھیں. پھر میں آپ سے یہ کہوں گا کہ یہ جو 20 سے 25 دن ہیں اس میں اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں. بالکل پریشان نہیں ہونا، آپ بہت اچھے بچے ہیں، آپ کر سکتے ہیں. اپنے آپ کو یہ ہمت دو، یہ حوصلہ دو کہ میں چاہوں تو میں کیا نہیں کر سکتا. اللہ نے انسان کو یہ صلاحیت دی ہے کہ ایک دفعہ وہ ارادہ کر لے، تو ایسا کون سا کام ہے جو وہ نہیں کر سکتا. انسان نے پہاڑوں تک کو چیر دیا، دریاؤں تک کو عبور کر لیا، زمین کی وسعتوں تک جو ہے چلا گیا ہے، صرف کس چیز پر؟ قوت ارادی کے اوپر. کہ ایک دفعہ آپ ارادہ کر لیں، آپ ٹھان لیں. آپ تمام جو چیزیں ہیں، آپ یہ سیل فون ہو گیا، یہ جو ویڈیو گیمز ہو گئیں، یہ جو جس طرح کی ڈسٹریکشنز ہیں، پلیز پٹ دیم اسائڈ. ان کو کچھ عرصے کے لیے ایک سائڈ پہ رکھیں، اپنی ایفرٹ کریں، کیونکہ بیٹا اس ایج میں پیرنٹس اور فیوچر، ان سے زیادہ آپ کے ساتھ کوئی بھی سنسیئر نہیں. تو اسی لیے میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے. بہت سے بچوں نے کہا تھا کہ سر ہمیں گائیڈ کیجیے گا، تو یہ مختصر ویڈیو لیکچر ان بچوں کے لیے ہے کہ جو ایگزام دے رہے ہیں، اس کے بعد ایف ایس سی پارٹ 1 کے ایگزام آ جانے ہیں، پھر اینٹی ٹیسٹ آ جانا ہے، تو یہ ایک ایگزام کا ایک سیکوینس شروع ہو گیا. تو آپ بچوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس میں بالکل پریشان نہ ہو، اچھے بچے بن کے اپنا پڑھنا شروع کریں. کوئی گائیڈ لائن چاہیے، کوئی ہیلپ چاہیے تو وی آر اویلیبل. انشاءاللہ ہم آپ کو سمجھائیں گے، گائیڈ بھی کریں گے، موٹیویٹ بھی کریں گے. تو اللہ پاک سے ڈھیروں دعائیں ہیں آپ کے بہتر سے بہتر مستقبل کے لیے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اپنے اس چینل کو بھی یاد رکھیے گا، ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا. اللہ پاک آپ کو زندگی کے ہر امتحان میں کامیاب کرے. اپنا خیال رکھیے گا. ونس اگین تھینک یو ویری مچ فار لسننگ می. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.